अरे मुदब्बर भाई, आपने वक्त की तरफ ही नहीं देखा। बच्चों के प्रोग्राम का वक्त हो गया है। आपको कुछ याद ही नहीं रहता। दुनिया है ये बच्चों की है, बच्चों की ये दुनिया। यहाँ खुला है इल्म का रास्ता, देखो आके खोलो। पूछ के देखो, पूछ के जानो, दिल में क्या है बोलो। इल्म बढ़ाना मेरा या रब, रब्बे जिदनी इल्मा, रब्बे जिदनी इल्मा, रब्बे जिदनी इल्मा, रब्बे जिदनी इल्मा, रब्बे जिदनी इल्मा। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। प्यारे बच्चों, आज हम फिर आपके पास आए हैं आपका प्रोग्राम लेकर जिसका नाम है बच्चों की दुनिया। मैं हूं आपका मुदब्बर भाई और आज भी हमारे साथ हैं हमारे और आपके प्रोफेसर भोला। अस्सलामुअलैकुम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज तो बहुत मज़ा आया। आज मैंने और मुदब्बर भाई ने खूब टेबल टेनिस खेला। जी बिल्कुल प्रोफेसर साहब, बहुत मज़ा आया। और बच्चों, मुझे भी बहुत मज़ा आया टेबल टेनिस खेलने का। काफ़ी अरसे बाद मैंने खेली है टेबल टेनिस। और प्रोफेसर साहब, आप तो बहुत अच्छी खेलते हैं, आपने कहाँ से सीखी? अरे मुदब्बर भाई, मैं और डॉक्टर बबलू बचपन में टेबल टेनिस और बैडमिंटन बहुत खेला करते थे। अच्छा, तो ये वजह है कि आप दोनों इतना अच्छा खेलते हैं। अच्छा, डॉक्टर बबलू से याद आया, उन्होंने अपनी कोई नई वीडियो भेजी है ना? जी जी बिल्कुल, उन्होंने अपनी वीडियो भेजी है। लेकिन आप पहले प्रोग्राम आगे तो बढ़ाएं। डॉक्टर बबलू की वीडियो भी हम बाद में देख लेंगे। ठीक है, ज़रूर देखेंगे। लेकिन आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, हम अपना प्रोग्राम आगे चलाते हैं और देखते हैं कि हमारे आज के प्रोग्राम के लिए जो पहला सवाल है वो किसका है और कौन सा है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम शाफी सुतार है और मैं लंदन में रहती हूँ। मेरा सवाल ये है कि जब बच्चा पैदा होता है तो हम अकीका क्यों करते हैं? जज़ाकल्लाह। वाह डॉक्टर साहब, हमारे बच्चे काफ़ी गहरे सवाल करने लग गए हैं हमारे दीन के बारे में। कितनी दिलचस्पी है उन्हें। जी मुदब्बर भाई, और हमारा काम है बच्चों के इल्मी मेयार को बढ़ाना। मुझे तो बहुत खुशी होती है जब बच्चे इस तरह के दिलचस्प सवाल करते हैं। सही बात है, लेकिन इतने दिलचस्प सवाल का फिर आप ही जवाब दे दें हमें इस दफ़ा। मुदब्बर भाई, आपको तो पता है कि मैं एक प्रोफेसर हूँ। जवाब तो मुझे भी पता है, लेकिन मेरा ख्याल है कि बच्चों के इस सवाल के जवाब आसान अल्फाज में होने चाहिए। अच्छा, ये बात भी आपकी ठीक है। तो बच्चों को बच्चों की ज़ुबान में जवाब देने के लिए हमारे पास दो ज़बरदस्त साथी हैं ना। तो हम चलते हैं फ़ाते और ज़की के पास और देखते हैं कि वो इस सवाल का क्या जवाब देते हैं। दुनिया है ये बच्चों की है, बच्चों भाई, की ये कुर्बानी क्या होती है? ज़की, कुर्बानियाँ तो मुख्तलिफ़ किस्म की होती हैं। एक कुर्बानी होती है जब हम अल्लाह ताला की राह में पैसे खर्च करते हैं, वो फिर माल की कुर्बानी होती है। और दूसरी कुर्बानी जब ईद उल अज़हा पे हम जानवर को ज़िबह करते हैं। आप कौन सी कुर्बानी के बारे में बात कर रहे हो? भाई, हम एक और कुर्बानी भी तो करते हैं। जब एक बच्चा या बच्ची पैदा होती है तो हम एक जानवर की कुर्बानी देते हैं। अच्छा, आप अकीक़े के बारे में बात कर रहे हो। जी भाई, ये अकीका क्या होता है? ज़की, ये तो बहुत ही अच्छा सवाल है। अकीक़ा एक ऐसी कुर्बानी है जिसमें खुशी का इजहार किया जाता है। जब अल्लाह ताला किसी को बेटा या बेटी से नवाजता है तो हम मुसलमान 7वें दिन पैदाइश के बाद एक जानवर को ज़िबह करते हैं और उसको रिश्तेदारों में और गरीबों में तकसीम करते हैं और उसको ख़ुद भी खाते हैं। भाई, क्या ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत है? जी बिल्कुल ज़की, अकीक़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत है। भाई, वो कौन सी बातें हैं जिनका हमें अकीका करते वक्त ख्याल रखना चाहिए? ज़की, अकीक़े के बारे में मैं आपको वहाँ चढ़कर बताता हूँ, आओ मेरे साथ। जी भाई, ठीक है। दुनिया है ये बच्चों की है, बच्चों की ये दुनिया। यहाँ खुला है जी तो ज़की, अकीक़े के बारे में मैं तो आपको बता चुका हूँ। जब एक बेटा पैदा होता है तो फिर 2 बकरे या 2 बकरियों की या 2 दुम्बों की कुर्बानी की जाती है। और जब एक लड़की पैदा होती है तो एक बकरा, एक बकरी या एक दुम्बे की कुर्बानी की जाती है। लेकिन भाई, अगर किसी शख्स की मजबूरी हो और वो 7वें दिन कुर्बानी ना दे सके तो उसको क्या करना चाहिए? देखो ज़की, अगर किसी भी वजह से 7वें दिन पैदाइश के बाद अकीक़ा ना किया जा सके तो फिर उसके बाद भी जब भी सहूलत हो अकीक़ा कर देना चाहिए। इसका मतलब ये है कि अकीका करने वाला अकीका का गोश्त खुद भी खा सकता है, गरीबों में और अपने रिश्तेदारों में भी तकसीम कर सकता है। जी बिल्कुल ज़की, जैसे हम ईद उल अज़हा पर जानवर को ज़िबह करते हैं, उसका गोश्त हम खुद भी खाते हैं, अपने रिश्तेदारों में बांधते हैं और गरीबों में तकसीम करते हैं। इसी तरह अकीका भी कुर्बानी है जो हम इस तरह करते हैं।
जज़ाक अल्लाह भाई, आज आपने मुझे कुर्बानी के बारे में इतनी अच्छी अच्छी बातें बताई जिनका मुझे पहले पता भी नहीं था। जी तो ज़की, अगर आपको और भी इस तरह के सवाल हो तो पूछ लिया करो मेरे से। जी भाई, मेरे ख्याल से अब नमाज का वक्त हो रहा है, आइए नमाज के लिए चलते हैं। रब्बे ज़िदनी इल्मा, रब्बे ज़िदनी इल्मा। जज़ाकल्लाह फ़ातिह और ज़की, आपने ज़बरदस्त तरीके से हमें बताया है कि अक़ीक़ा क्यों किया जाता है। और अब तो बच्चों आपको समझ में आ गया होगा कि अगर लड़का हो तो 2 बकरों की कुर्बानी की जाती है और अगर लड़की हो तो 1 बकरे की कुर्बानी की जाती है अक़ीक़े के लिए। जी, मेरा ख़्याल है बच्चों को फ़ातिह और ज़की की सारी बातें समझ आ गई हैं। अब ज़रा मेरी इल्मी मालूमात का जायज़ा भी लें। अच्छा, तो यानी आप हमें ये बताना चाहते हैं कि आपने कोई नई तहक़ीक़ की है? जी, बिल्कुल। मेरी इल्मी प्यास तो कभी नहीं बुझती। इस हफ़्ते मैंने एक बहुत ही अहम परिंदे पर तहक़ीक़ की है और उस परिंदे का नाम है कबूतर। अच्छा, तो क्या कहती है आपकी तहक़ीक़? कबूतर एक ज़हीन परिंदा है और ज़हीन परिंदा इसलिए है कि कबूतर एक लंबे अरसे तक मुख्तलिफ मकामात को याद रख सकता है। कबूतर को अगर उसके घर से कई मील के फासले से छोड़ दिया जाए तो ये उड़कर अपने घर वापस पहुंच जाता है। और बच्चों, आपको पता है कि कबूतर की सुनने और देखने की सलाहियत इंसान से कई गुना ज़्यादा होती है। इसके अलावा कबूतर 1 घंटे में 60 से 90 मील के फासला तय कर सकता है। वाह प्रोफेसर साहब, बड़ी ज़बरदस्त और गहरी मालूमात दी है आपने आज हमें। अरे मुदब्बर भाई, और तो सुने, आजकल तो हम पैगाम भेजने के लिए मोबाइल और ईमेल का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन पहले एक ज़माना ऐसा भी था जब कबूतर को एक जगह से दूसरी जगह पैगाम पहुंचाने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। जज़ाकल्लाह प्रोफेसर साहब। बच्चों देखें, प्रोफेसर साहब ये सारी मालूमात हमें इसलिए दे सकते हैं कि वो किताबें पढ़ते रहते हैं। तो देखा आपने कि किताबें पढ़ने का कितना फ़ायदा होता है और कितनी मालूमात और कितना इल्म में इजाफ़ा होता रहता है और फिर आप वो दूसरों तक भी पहुँचा। मुदब्बर भाई, जब हम कोई इल्म हासिल करते हैं तो हमें चाहिए कि उस इल्म को ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे लोगों तक पहुंचाएं। ऐसे करने से दोहराई भी हो जाती है और बात हमेशा के लिए जहन में भी महफूज हो जाती है। जी बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं आप प्रोफेसर साहब। तो देखें बच्चों, आप भी इस तरह किताबें पढ़ें, इल्म हासिल करें और फिर दूसरों तक भी पहुंचाएं। एक तो इससे ये होगा कि आप दूसरों तक इल्म भी पहुंचा रहे होंगे, दूसरों को भी वो बात पता चल जाएगी और इसके अलावा आपकी भी दोहराई हो जाएगी उस बात को। आप भी अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लेंगे, यानी आपके अंदर वो बात अच्छी तरह बैठ जाएगी। मेरे ख्याल में मुदब्बर भाई, वक्त काफ़ी हो रहा है। आपके पास बच्चों के कोई सवाल नहीं है? बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप प्रोफेसर साहब, बहुत से सवालात हैं। आपने ठीक कहा, हमें चलना चाहिए अपने अगले सवाल की तरफ और देखते हैं कि हमारे प्रोग्राम का अगला सवाल क्या है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम एहसन हामिद है और मैं यूके में रहता हूँ और मैं इस्लाह जमात से हूँ। मेरा सवाल है, हम अहमदी क्यों हैं? तो प्रोफेसर साहब, हमारे बच्चों ने हमसे ये पूछा है कि हम अहमदी क्यों हैं। मेरा ख्याल है कि इस सवाल के जवाब के लिए हमें अजीज़ा माया से कहते हैं कि वो हमें इस सवाल का जवाब दें। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, हम अहमदी क्यों हैं? यही सवाल एक बच्चे ने हमारे प्यारे हुजूर से बच्चों की एक क्लास में पूछा था। आए हुजूर का जवाब सुनते हैं। हम क्यों अहमदी क्यों हैं? हम अहमदी क्यों हैं? हम अहमदी इसलिए हैं कि इस वक्त पहला सवाल यह कि हम मुसलमान क्यों हैं। तुम्हें पता है तुम मुसलमान क्यों हो? इसलिए कि तुम मुसलमानों घर में पैदा हो गए, इसलिए मुसलमान हो। तुम्हारे अब्बा अम्मा मुसलमान थे, अहमदी थे, हैं? अहमदी मुसलमान थे ना अम्मा अबू, हैं? हाँ जी। तो अहमदी हम इसलिए हैं कि हम किसी न किसी मज़हब को तो हमने मानना था ना, है ना। अक्सर लोग अगर मज़हब को मानते हैं, कोई ईसाई है, कोई यहूदी है, कोई मुसलमान के मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों में से, कोई अहमदी मुसलमान है, कोई हिंदू है, ठीक। तो हम ये समझते हैं कि इस ज़माने में सही मज़हब
جو ہے وہ احمدی مسلمان ہونا ہے، اور اس لیے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش گوئی فرمائی تھی اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو بتایا تھا کہ کیونکہ آپ آخری نبی ہیں اس لیے آپ کی نبوت کا زمانہ ہمیشہ تک قیامت تک رہے گا، لیکن بیچ میں لوگ بگڑ بھی جائیں گے، ہیں دین کو چھوڑ دیں گے، بری باتیں، مسلمان بھی بری باتیں کرنے لگ جائیں گے. دیکھو اس طرح کرتے ہیں نا مسلمان، بری قتل کر دیتے ہیں، کوئی کسی جہادی نام سے لڑ رہا ہے، کوئی کسی سے جنگ کر رہا ہے نا. تو فرمایا کہ اس وقت کیونکہ قیامت تک اسلام کیونکہ آخری اور فائنل مذہب ہے، اس نے رہنا ہے، اس لیے 1400 سال کے بعد مسیح موعود آئیں گے. ٹھیک، اور جو بگڑے ہوئے مسلمان ہیں نا، اسلام کی جو صورت بگڑ جائے گی، خراب ہو جائے گی، ہیں اسلام کی شکل خراب ہو جائے گی، پریکٹس نہیں کر رہے ہوں گے صحیح طرح مسلمان، تو مسیح موعود آ کے ان کو صحیح گائیڈ کریں گے، صحیح راستہ بتائیں گے. ٹھیک، تو ہم لوگوں نے جو احمدی ہیں انہوں نے مسیح موعود علیہ السلام کو مان لیا اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اسلام کا صحیح راستہ مسیح موعود علیہ السلام دکھاتے ہیں. قرآن شریف کی جو صحیح ٹیچنگ ہے، تعلیم ہے، اس کو مسیح موعود علیہ السلام نے بتایا ہمیں، جبکہ باقی مسلمانوں نے اس کو چھوڑ دیا ہوا ہے. اور یہ سب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی کے مطابق ہوا ہے. ہم اس لیے احمدی مسلمان ہیں کہ ہم نے صحیح اللہ تعالیٰ کو کہ صحیح دین کو چنا ہے، سلیکٹ کیا ہے، اس پہ عمل کر رہے ہیں. اور وہ دین جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا، اور وہ دین جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اترا، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آخری زمانے میں 14th سینچری میں ہیں مسیح موعود علیہ السلام آئیں گے، ہیں اور وہ تمہیں صحیح اسلام بتائیں گے، تم ان کو مان لینا. تو ہم نے مسیح موعود کو مان لیا، اس لیے ہم احمدی مسلمان ہیں. ٹھیک ہے جی. تو بچوں، آپ کو آپ کے سوال کا جواب سمجھ آ گیا؟ چلے اب چلتے ہیں واپس مدبر بھائی کے پاس. جزاک اللہ مایا، آپ نے حضور کے الفاظ ہم تک پہنچائے، حضور کی زبان میں اس سوال کا جواب ہم تک پہنچایا ہے. مدبر بھائی، مجھے لگتا ہے کہ یہ سوال بہت ہی ضروری ہے، اس کے جواب ہر احمدی کو پتہ ہونا چاہیے. تو ایسا کرتے ہیں کہ حضور نے جو جواب دیا ہے اس کی دہرائی کروا دیتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو پیارے بچوں، حضور نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا جو زمانہ تھا نبوت کا، آپ کا زمانہ قیامت تک رہنا ہے. لیکن ہمیں یہ بھی بتایا گیا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ 1400 سال بعد، یعنی 1400 سال بعد ایک ایسا زمانہ آئے گا جس میں لوگ اسلام کی تعلیم کو بھول جائیں گے، اور اس زمانے میں دوبارہ مسلمانوں میں مسیح موعود آئیں گے، اور ہم حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو جو قادیان میں پیدا ہوئے، ہم ان کو مانتے ہیں. اور آپ علیہ السلام نے ہمیں اسلام کی اصل تعلیم دوبارہ دی ہے، اور ہمیں دوبارہ بتایا ہے کہ اسلام کی اصل تعلیم کیا ہے. کیونکہ باقی جو مسلمان ہیں وہ کوئی کچھ مانتا ہے، کوئی کچھ مانتا ہے، سب کے اختلافات ہیں، سب اس بات پر متفق نہیں ہیں، یہ سارے ایک چیز کو نہیں مان سکتے، سب کے اپنی اپنی رائے ہے. اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ہمیں بتایا ہے کہ اصل تعلیم اسلام کی کیا تھی. اس لیے ہم نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو جب مان لیا تو پھر ہم احمدی مسلمان کہلاتے ہیں. جزاک اللہ مدبر بھائی، آپ بھی کافی ذہین ہوتے جا رہے ہیں. جزاک اللہ پروفیسر صاحب. آپ کی باتیں سن کے، اور ظاہر ہے میں تو حضور کی باتیں بہت غور سے سنتا ہوں، اس لیے میرے علم میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے، اور اس طرح شاید آپ کو لگ رہا ہے کہ میں بھی ذہین ہو گیا ہوں. لیکن اصل تو ذہین آپ ہیں، تو کیوں نہ آپ کی ذہانت کا امتحان لیں ہم. مدبر بھائی، آپ کتنی دفعہ میری ذہانت کا امتحان لیں گے؟ چلے اس دفعہ بھی اپنا شوق پورا کر لیں. ٹھیک ہے،
تو اصل میں میرے ذہن میں ایک پہیلی آ گئی تھی اور میں چاہتا ہوں کہ میں وہ آپ سے وہ پہیلی پوچھوں۔ پوچھیں پروفیسر بولا صرف نام کا بولا ہے، پہیلی بوجھنے میں تو میں ماہر ہوں۔ اچھا، تو پہیلی یہ ہے پروفیسر صاحب کہ عمران کے ابو کے 4 بیٹے تھے، ایک کا نام تھا فرقان، ایک کا نام تھا ذیشان اور ایک کا نام تھا سلمان۔ آپ چوتھے بیٹے کا نام بوجھیں۔ مدبر بھائی، یہ کیسا سوال کیا ہے آپ نے میرے سے؟ میں عمران کے ابو کو کیسے جانتا ہوں؟ مجھے کیسے پتا چلے گا کہ چوتھے بیٹے کا کیا نام ہے؟ یہ پروفیسر صاحب غور سے سنیں پہیلی کے اندر ہی جواب موجود ہے۔ عمران کے ابو کے 4 بیٹے ہیں، ایک کا نام ہے فرقان، ایک کا نام ہے سلمان اور ایک کا نام ہے ذیشان۔ چوتھے بیٹے کا نام بتائیں۔ عمران کے ابو کے 4 بیٹے ہیں۔ ارے مدبر بھائی، آپ نے شاید وقت پر غور نہیں کیا، ہمارا ٹائم ختم ہونے والا ہے۔ آج پہیلیاں ہی پوچھتے رہیں گے، ہمارے بچوں کو ڈاکٹر ببلو سے ملاقات نہیں کروائیں گے؟ پروفیسر صاحب، آپ سوال پہ توجہ دیں، آپ جان بوجھ کے بہانے لگا رہے ہیں کیونکہ اب آپ کو جواب نہیں مل رہا۔ نہیں مدبر بھائی، بچے ڈاکٹر ببلو سے ملنا چاہتے ہیں، میں تو اس لیے کہہ رہا ہوں۔ چلیں ٹھیک ہے، پھر ہم ایسا کرتے ہیں کہ ہم ڈاکٹر ببلو کی ویڈیو آپ کو دکھاتے ہیں، اتنی دیر میں پروفیسر صاحب کو تھوڑا سا وقت مل جائے گا کہ وہ سوال پہ تھوڑا سا اور غور کر لیں۔ چلیں یہ ٹھیک ہے، تو بچوں آئیں آپ کو ڈاکٹر ببلو سے ملاقات کرواتے ہیں۔ زمین و آسمان ہے خدا کا سب جہان ہے، زمین و آسمان ہے خدا کا سب جہان ہے، یہ بستیاں یہ راستے ہیں سب ہمارے واسطے، شجر سے ہیلو، گڈ مارننگ مدبر بھائی، میں لندن میں ہوں، سب ٹھیک ٹھاک؟ ہاں الحمدللہ۔ چلے گڈ بائے، اللہ حافظ۔ السلام علیکم بچگان، کیا حال ہے آپ سب کا؟ آج میں لندن میں ہوں۔ آپ سب کو تو پتہ ہے کہ لندن یونائٹڈ کنگڈم کا کیپٹل ہے، تو بچگان آ جائیں، ہم مل کے لندن کی سیر کرتے ہیں۔ بچگان، لندن پوری دنیا میں مشہور ہے، یہاں سارا دن رش رہتا ہے، بہت سارے لوگ یہاں رہتے ہیں۔ بچگان، آپ میں سے کس کس کو انگلش آتی ہے؟ مجھے تو بہت اچھی آتی ہے۔ ہیلو، ہاؤ آر وی؟ مائی نیم ڈاکٹر ببلو۔ واہ واہ، بہت گڈ۔ اور بچگان، لندن میں بہت سارے میوزیم ہیں، جیسے یہ والا۔ اوہو، یہ کون ہے؟ نو، ڈینجرس۔ زمین و آسمان ہے خدا کا سب جہان۔ بچگان، میں تو بہت خاص ہوں نا، اس لیے میں نے بھی اپنی تصویر یہاں لگانی ہے تاکہ سارے لوگ مجھے میوزیم میں آ کے دیکھ سکیں۔ پہ پھول ہیں کھلے، سیرو فی الارض، سیرو فی الارض۔ Hi, Dr. Bablu. Hello, Assalamu alaikum bhai. I want to hang this photo on this museum. I'm sorry, not today. Can you please give me a favor? I am very famous. I know you, Dr. Bablu, and you know I know you, but the people up there, they don't want to have it up. Oh, okay, no problem. Thank you very much. Bye, Dr. Bablu. بچکان، انہوں نے تو میری تصویر یہاں لگانے سے منع کر دی ہے۔ چلو کوئی بات نہیں، میرے پاس اب وقت کم ہے اور مجھے آپ کو اور بھی بہت ساری جگہ دکھانی ہے۔ آپ کو پتہ ہے لندن میں بہت سارے بڑے بڑے پارکس ہیں، بہت ہی پیارے۔ بچکان، یہاں تو اتنے سارے کبوتر ہیں۔ اوہ، یہ کبوتر میرے دوست بن گئے ہیں۔ آ جاؤ، یہ کھا لو، یہ تمہارے لیے ہے۔ خدا کا سب جہان ہے، زمین و آسمان۔ چلے میں آپ کو لندن برج دکھاتا ہوں۔ بچکان، یہاں برج پہ تو مجھے ٹھنڈ لگ رہی ہے۔ چلے بچکان، آئے اب ہم کچھ کھاتے ہیں۔ Hello, Dr. Bablu. Welcome to Mateus. How can I help you? Do you know me? Of course I know you. You are well famous in town. Have a look at. وہ بچکان دیکھیں میں کتنا مشہور ہوں۔
I would like to order fish. You can have a seat, Dr. Bablu. Your fish will be in 10 minutes. Thank you very much. Here you go, Dr. Bablu. Your traditional fish and chips. Thank you very much. Thank you very much indeed. Enjoy your meal. یہ تو بہت ہی لذیذ لگ رہی ہے. Thank you very much. چلے اب مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ. مدبر بھائی دیکھ رہے ہیں آپ ڈاکٹر صاحب کتنے مزے سے سیر کر رہے ہیں. جی واقعی ڈاکٹر صاحب تو خوب سیر کرتے ہیں، بڑا مزہ آ رہا ہوگا ان کو، اور ساتھ ہماری بھی تھوڑی تھوڑی سیر ہو جاتی ہے پروفیسر صاحب. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، وقت ختم ہو رہا ہے ہمارے پروگرام کا، اور آپ نے ابھی تک پہیلی کا جواب نہیں دیا. میں آپ کو پھر بتا دیتا ہوں، دیکھیں غور سے سنیں. عمران کے ابو کے 4 بیٹے ہیں. ایک کا نام ہے فرقان، ایک کا نام ہے ذیشان، اور ایک کا نام ہے سلمان. چوتھے بیٹے کا نام بتائیں. عمران کے ابو کے 4 بیٹے ہیں. اچھا جی، تو سمجھ گیا، چوتھے بیٹے کا نام ہے عمران. جی بالکل، آپ نے آخر جواب ڈھونڈ ہی لیا. بالکل ٹھیک جواب ہے آپ کا. مدبر بھائی میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ میں پہیلی پوچھنے میں تو بہت ماہر ہوں. بالکل بالکل مان لیا آپ کو پروفیسر صاحب. لیکن اب ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے، اور اب آپ آخر میں کوئی اچھی سی نصیحت سنا دیں. جی بالکل، تو چلیں میں آپ کو اپنی کتاب میں سے کچھ پڑھ کے سناتا ہوں. اپنی کامیابی پر غرور اور تکبر کرنے کے بجائے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو. جزاک اللہ پروفیسر صاحب، آپ نے بہت اچھی بات بتائی ہے. غرور اور تکبر اللہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ہم اگر اس کا شکر ادا کریں گے اس کے بجائے تو اللہ تعالیٰ ہمیں اور زیادہ دے گا. جزاک اللہ پروفیسر صاحب اس اچھی نصیحت کا، اور بچوں آپ کا بھی شکریہ کہ آپ نے آج کا پروگرام بھی ہمارا دیکھا اور آپ ہمارے ساتھ رہے. آئندہ بھی ہمارے ساتھ رہیے گا. اگلے پروگرام تک کے لیے اب ہمیں اجازت دیں. اپنے سوالات ہمیں ضرور بھیجیں، ویڈیو بنوائیں، اور ویڈیو بنواتے ہوئے خیال رکھیں کہ وہ لینڈسکیپ میں ہو اور پیچھے کوئی تصویر نہ ہو. اسی طرح آپ سوشل میڈیا پر ہمارے نظم کے مقابلے میں بھی شامل ہوتے رہیں. اس کے لیے بچوں کی دنیا کی جو نظم ہے اس کو نئی طرز میں یا پرانی طرز میں ریکارڈ کر کے اپلوڈ کر دیں، تو اس طرح آپ اس مقابلے اور اس پروگرام کا بھی حصہ بن سکتے ہیں. آئندہ تک کے لیے اب ہمیں اجازت دیں، اور تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. السلام علیکم. خدا حافظ. دنیا ہے یہ بچوں کی ہے، بچوں کی یہ دنیا، یہاں کھلا ہے علم کا رستہ، دیکھو آ کے کھولو. پوچھ کے دیکھو، پوچھ کے جانو، دل میں کیا ہے بولو. علم بڑھانا میرا یا رب، رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما، رب زدنی علما.